अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इंतहाई अहम और धमाकेदार इंटरव्यू आप ज़रूर ये पूरा सुनिएगा। मौलाना फजल रहमान साहब जो कि खान साहब की हुकूमत गिराने को निकले हैं, उनकी अपनी जो है जमात के अंदर बगावत शुरू हो गई है। इंतहाई अहम बयानात मौलाना मोहम्मद खान शिरानी साहब का सामने आए हैं। उसके साथ साथ फिर हाफिज हुसैन अहमद साहब जो हैं उनकी बयानात सामने आए हैं। इन तमाम मौज़ूआत पे बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारा जो चैनल है CNN पाकिस्तान, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, हम जाते हैं सबसे पहले मौलाना मोहम्मद खान शिरानी साहब के जो बयान है उसके हवाले से हम बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब जो कि इमरान खान साहब की जो हुकूमत है उनको गिराने के चक्कर में PDM के जो मुहाज वो संभाले हुए हैं, बड़े एक्टिव हमें नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनको ये डर है कि जो इमरान खान साहब जिस तरह की वो एहतिसाब का जो उनका जो स्लोगन है उसको किस तरह आगे वो बढ़ा भी रहे हैं। कुछ दिन पहले उनकी जो है प्लाट्स के हवाले से, उनके हवाले से जो उन्होंने प्लाट्स हासिल किए, उसके साथ साथ क्या क्या वो अपने अदवार में वो करते रहे हैं, इन तमाम तर जो हैं वो दस्तावेज जो हैं वो सामने आ चुकी हैं। अब एक तरफ तो मौलाना साहब जो हैं वो PDM के साथ मिलके खान साहब की जो हुकूमत है उसको गिराने में बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं। मुख्तलिफ किस्म की मीटिंग्स भी हो चुकी हैं और फिर 31 जनवरी तक रिजाइन का ही बोला है कि तमाम पार्टी जो है वो कि जो लोग हैं PDM में जो शामिल हैं वो रिजाइन जो है वो जमा करवा दें। और फिर वो यहाँ तक भी कह गए हैं कि अगर 31 जनवरी तक हुकूमत ने रिजाइन ना किया तो फरवरी में लॉन्ग मार्च होगा, और लॉन्ग मार्च जो तारीखी होगा और उसमें हुकूमत जो है वो घर चली जाएगी। एक तरफ मौलाना साहब ये बयान दे रहे हैं और दूसरी तरफ मौलाना के अपने पार्टी के अंदर जो है वो बगावत सामने आ चुकी है। सीनियर दो रहनुमा जो हैं उनके अहम बयानात वो सामने आ चुके हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हाफिज हुसैन अहमद साहब, जिन्होंने कुछ दिन पहले भी PDM पे अपनी बमबारी की थी, जिन्होंने उस पर यह भी कहा था कि जो मियां नवाज शरीफ जिस तरह इदारा को के ऊपर वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, इस तरह के इल्ज़ामात नहीं लगाने चाहिए। फिर आज जिस तरह का हमने देखा है कि मोहम्मद खान, आज का जो अहम दिन है वो मौलाना फजल रहमान के लिए एक इंतहाई, मैं कहता हूँ कि एक मुश्किल दिन रहा है, उनके लिए बदकिस्मत दिन रहा है कि उनकी जो अपनी पार्टी की जो दो लोग हैं, जो सीनियर दो रहनुमा हैं, उन्होंने बगावत कर दी है। हाफिज हुसैन अहमद साहब के बयानात की तरफ हम सबसे पहले चलते हैं। तो हाफिज हुसैन अहमद साहब ने ये यहाँ तक भी कहा है कि जो JUIF है जिसके सरबरा मुफ्ती महमूद साहब थे, जब उनके जाने के बाद सबसे पहले उन्होंने कहा कि मौलाना से पहले मैंने ज्वाइन किया था इस जमात को, हम नजरियाती लोग हैं। उन्होंने यहाँ तक बोला है कि जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं उन्होंने 1980 में ये पार्टी इसको ज्वाइन किया था और मैंने 1973 में ज्वाइन किया था। तो किस तरह मौलाना साहब हमें पार्टी से निकाल सकते हैं? क्योंकि कुछ दिन पहले जब इन्होंने तनकीद की थी हाफिज हुसैन अहमद साहब, जो इनकी बड़े अहम सीनियर रहनुमा के तर्जमान के तौर पे वो JUIF को लीड कर रहे थे, उनको इसी बयानात की वजह से मौलाना फजल रहमान साहब ने ओहदे से हटा दिया था। फिर उसके बाद अभी जो है आज के दिन फिर मौलाना मोहम्मद खान शिरानी साहब और हाफिज हुसैन अहमद साहब ने ये बयानात जो हैं वो उन्होंने दिए हैं। उनमें उन्होंने बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स भी किए हैं कि जो मौलाना की जो पार्टी है वो अब नजरियाती नहीं रही। उनकी जो पार्टी है वो लालच के पीछे, पैसों के पीछे, अब जो सेनेटर मुंतखब हो रहे हैं वो पैसे दे के, अब पैसों दे के ये वाला जो, क्योंकि मौलाना साहब जो हैं वो उनका जो नजरिया, जो वो बातें करते हैं, वो कहते हैं कि हमारी जो पार्टी है उसके अंदर बड़ी शफाफियत है। तो उस बयानात को एक बहुत बड़ा धचका जो है वो इन बयानात से लगा है। मौलाना फजल रहमान साहब ने 24 दिसंबर को आला सतह जो है अपनी पार्टी की जो सीनियर लोगों का इजलास इस्लामाबाद में इस हवाले से तलब कर रखा है, बुला लिया है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं जिस तरह हाफिज हुसैन अहमद ने बड़ी तफसील के साथ उन्होंने जो बातें की हैं, जिनमें उन्होंने बोला है कि जो कारकुन, जो नजरियाती कारकुन हैं, उनको निकालने की कोशिश की जा रही है। पार्टी के अंदर उन्होंने कहा कि किसी किस्म का वो कोई ये अगर समझे कि वो पार्टी के ऊपर काबिज है तो उसकी खाम ख्याली है। इस तरह हमने देखा है कि जो मौलाना मोहम्मद खान शिरानी हैं वो तो यहाँ तक भी कह गए हैं, उनके भी बड़े अहम बयान सामने आए हैं। उन्होंने कहा है कि जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं
وہ خان صاحب کو سلیکٹڈ کہتے ہیں، بلکہ وہ خان صاحب نہیں بلکہ وہ خود سلیکٹڈ ہیں۔ یہ ایک انتہائی اہم بیان ہے، خاص طور پہ اس وقت جب پی ڈی ایم جو ہے، خاص طور پہ ان کو جو لیڈ کر رہے ہیں مولانا صاحب کی، اس لیے بھی ایک اہمیت ہے کیونکہ وہ ان کی صدارت کر رہے ہیں پی ڈی ایم کی، اور ان کی اپنی پارٹی کے اندر سے یہ اس طرح کی جو آوازیں اٹھ رہی ہیں وہ پارٹی کے لیے بلکہ پی ڈی ایم کو بھی ایک بہت بڑا، پی ڈی ایم کے لیے بھی ایک خطرہ ہے، اور پی ڈی ایم کی جو ایک چل رہی ہے موومنٹ، اس کو بھی ایک دھچکا ضرور پہنچے گا۔ ساتھ ساتھ مولانا محمد خان شیرانی صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں وہ سلیکٹڈ ہیں، عمران خان سلیکٹڈ نہیں ہیں۔ پھر انہوں نے عمران خان صاحب کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ان کی حکومت چلی جائے گی، انہوں نے کہا یہی حکومت خان صاحب کی جو ہے یہ 5 سال پورے کرے گی۔ پھر ساتھ ساتھ آگے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو عمران خان صاحب کی حکومت نہ صرف یہ 5 سال پورے کرے گی بلکہ جو اگلا ہے ٹینیور، جو اگلے الیکشن ہوں گے یعنی 2023 میں ہوں گے، وہ بھی اس میں بھی جو ہے وہ خان صاحب جو ہیں وہ دوبارہ جیت جائیں گے، وہ بھی جو ہے 5 سال کا جو ٹینیور ہے وہ بھی خان صاحب کا ہوگا۔ تو ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جو مولانا فضل الرحمان ہیں وہ کس طرح اپنے ہی پارٹی کے اندر، جس طرح ہم لوگوں نے ان کے خلاف ایک بغاوت پیدا کی ہے، ان کے لیے ایک مسائل جو ہیں وہ پیدا ہو چکے ہیں۔ ایک طرف ان کا جو بیانیہ ہے، پہلے ہم نے دیکھا کہ اسی طرح جو باقی پارٹیز ہیں جس طرح نون لیگ ہے، نون لیگ میں بھی اس طرح کی جو اختلافات سامنے آئے ہیں۔ عظمیٰ بخاری ایک طرف 400 استعفوں کی بات کر رہی ہیں انہیں کی پارٹی کے، ان کی ہسبینڈ جو ہیں سمیع اللہ خان، جس طرح وہ بھی بیانات دے چکے ہیں، اور ملک ریاض کے ساتھ ان کی آپس میں بھی کلیش ہو چکا ہے۔ لاہور کی صدارت وہ سنبھالنے کو کوئی نہیں جا رہا نون لیگ کی۔ تو پی ڈی ایم کے اندر جو ہے اس طرح کے ایک تو آپس میں جو پارٹی ود ان دا پارٹی ایک ایشوز آ رہے ہیں، تو ایک اچھا دوسرا ایک اور بھی ایک کہا جا رہا ہے، مختلف جو تجزیہ کار ہیں ان کی بھی ایک رائے ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں بلکہ حکومتی نمائندے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مولانا صاحب ہیں وہ نون لیگ کو، خاص طور پر میاں نواز شریف کو یرغمال بنائے ہوئے ہیں، وہ اپنی منشا کے لیے، چونکہ وہ اسمبلی سے وہ اپنی سیٹ بچا نہیں پائے، ہارے ہوئے ہیں، اس لیے وہ کچھ بدلہ لینا چاہ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ جو معاملہ ہے یہ انتہائی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے، خاص طور پر جو مولانا فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے اس کے لیے ایک بہت بڑا جو دھچکا ہے۔ 2 سینئر رہنما جو ہیں، بلکہ حافظ حسین احمد صاحب کی جو بیانات ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ گل نصیب مولانا محمد خان شیرانی، انہوں نے محمد خان شیرانی صاحب کا بھی ابھی ذکر کیا ہے، پھر ساتھ ساتھ انہوں نے بولا اور میں ہم پرانے سینئر رہنما ہیں، ہمیں کون نکال سکتا ہے اس پارٹی میں۔ انہوں نے کچھ اس طرح مولانا کے حوالے سے بھی باتیں کی ہیں۔ تو دیکھنا ہے جو آنے والے جو دن ہیں وہ اس حوالے سے، اور خاص طور پہ جو 24 دسمبر کا جو دن ہے وہ مولانا کی پارٹی کے حوالے سے وہ کتنا مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ مولانا صاحب اس حوالے سے جو ان کی پارٹی کے اندر جو ہے یہ اختلاف اس طرح کا ہے، اس وقت آنا، یہ ٹائم جو ہے انتہائی اہم ہے۔ دیکھتے ہیں کہ مولانا کی جو موومنٹ ہے اس کے اندر اس کا آگے اس کا کیا نقصان ہوگا، اس کا کیا فیوچر ہوگا۔ اس بیانات کی وجہ سے، ان رہنماؤں کی بیانات کی وجہ سے، کیا مولانا صاحب کیا اپنی پارٹی کے اوپر جو ہے اتنی جو گرفت ہے، جس طرح ابھی بیانات سامنے آئے ہیں، کیا گرفت رکھ پائیں گے، اور ساتھ ساتھ ان کی جو صدارت ہے پی ڈی ایم کی اس میں بھی سوالیہ نشان ضرور اٹھیں گے۔ تو تب تک کے لیے ہم اس حوالے سے آپ کو مزید بھی جو ہے وہ اپڈیٹ رکھیں گے گئے بگا۔ تب تک کے لیے نصیر بخاری CNN پاکستان کی فرم سے آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔